الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاف وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يذله يجعل صدره ضيقا حرجا من كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون یہاں کی چوتھی اور آخری تقریر ہے. سورہ انعام کی اس آیت پر مسلسل گفتگو جاری ہے. ارشاد ہے جب ارادہ کرتا ہے خدا ہدایت کا, جب خدا یہ ارادہ کرتا ہے کہ کسی کی ہدایت ہو تو اس کے سینے کو کھول دیتا ہے اسلام سے, اور جب یہ ارادہ کرتا ہے کہ کسی کو گمراہی میں اس کی چھوڑ دیا جائے تو اس کے سینے کو تنگی عطا کرتا ہے. معلوم ایسا ہو اسے کہ جیسے وہ تنہا بلندیوں میں پھینک دیا گیا. کذالک یجعل اللہ الرجس علی الذین لا یؤمنون, اسی طرح خدا نجاست کو قرار دیتا ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان نہیں لاتے. آج قبل اس کے کہ گفتگو شرح صدر پر ہو, ایک بات یاد رکھنے کی قابل ہے, وہ یہ کہ جیسے جیسے انسان کسی بلندی پر جاتا ہے نفس تنگی کرتا ہے, اس کے سینے میں تکلیف ہوتی ہے. چنانچہ فضا میں اڑنے والوں کا یہ تجربہ ہے اور یہ ان کی اصطلاح ہے
कि अगर उनके तैयारे प्रेशराइज्ड न हो तो तंगी सदर से सीने फट जाएं। कुरान 1400 बरस पहले इस अम्र की इत्तला देता है कि उनके सीनों में इतनी तंगी है कि जैसे वो बुलंदी पर फेंक दिए गए हों। का अन्नमा यस्सअदो फिस्समा, कि जैसे वो बुलंदियों में सऊद कर रहे हों। गुज़िश्ता और पैवस्ता तफरीर में इस अम्र की वजाहत की गई थी कि शरह सदर से मुराद क्या है। आज आखिरी तकरीर है। मैं चाहता हूं कि जो कुछ भी कहा गया या कहा जा रहा है वो कहीं महफूज रह जाए। सबसे पहले ये कि किसी बात को कबूल करने के लिए, किसी पैगाम को हासिल करने के लिए, किसी की बात को तस्लीम करने के लिए फितरतन इस बात की जरूरत है कि दिल आमादा हो। पहले दिल की आमादगी है। अगर दिल आमादा ही नहीं है तो न कबूलियत है, न हुसूल है, न तस्लीम है, कुछ नहीं। दिल पहले आमादा हो, इसलिए इसको मुतावते नफ्स कहा गया, यानी नफ्स का रागिब होना, तौअन किसी चीज की तरफ मायल होना। तो ये मुतावते नफ्स, ये मैलान कल्ब, ये रुझान इंसान और ये इंदिसात की कैफियत जब इंसान के बातिन में पैदा होती है तो वो मसाइल को कबूल करता है, वो उलूम को कबूल करता है, वो हक को तस्लीम करता है, वो सदाकत को मानता है। और अगर रुझान ही न हो तो जैसे पहले दिन अर्ज किया था कि वकील के सामने सखी की तारीफ बेकार है, बुज़दिल के सामने शुजा का तस्करा बेकार है, जाहिल के सामने आलिम की फजीलत का बयान करना बेसूद है। इसलिए कि सिनकियत नहीं है, सलाहियत नहीं है, कबूलियत नहीं है, रब्त बातिन नहीं है। एक रब्त बातिन की जरूरत है कि इंसान किसी से इर्तिबात पैदा करे। यह अजीब बात है। हम इल्म के एतबार से, हम अपनी कुव्वत नतका के एतबार से, हम अपनी एक सलावत, एतबार से अपनी मंजिलत के एतबार से जिस पस्ती में है उसका अंदाजा कुछ हम ही को है। कुछ हम ही जानते हैं कि हम क्या मकाम रखते हैं। मगर इसके बावजूद यह खत्मी मर्तबत का एजाज है कि उन्होंने हम पर मवद्दत को वाजिब करके हमारे दिलों में एक सिनखियत पैदा कर दी आले मोहम्मद से कि हम उनकी फजीलत को सुनकर कबूल करते हैं। वरना न हमारा ईमान सलमान का सा ईमान है, न हमारा ईमान बूजर का सा ईमान है, न हमारी जिंदगी अम्मारे यासिर की सी जिंदगी है।
न हम में कोई मैं समय तम मार है, ये तो उनका एहसान है कि मवद्दत को वाजिब करके दिल में एक सिंखियत पैदा कर दी और शरह सदर की कैफियत पैदा हुई कि अब जो फजीलत बयान की जाए दिल ने उसको कबूल किया। बजाय इसके जहां मवद्दत काम नहीं करती वहां सुबह से शाम तक फजाइल बयान कीजिए वो किसी को कबूल करने के लिए तैयार ही नहीं। आप मेरी बातों को समझ रहे हैं, ये एहसान है रहमतुन लिलआलमीन का कि मवद्दत को वाजिब करके आपको मुत्तसिल कर दिया उस घराने से मुत्तसिल कर दिया कि जिस घराने से इस्तेसाल और उस इस्तेसाल का इस्तेकबाल शरह सदर की कैफियत रखता है। अजीब बात है, हमदान नैशापुरी ने इमाम अली इब्न मूसा रज़ा सलावतुल्लाही व सलामहू अलैह से कयाम नैशापुर के जमाने में अर्ज किया कि अपना रसूलुल्लाह सूरह अनआम की ये आयत है कि मन युरिदिल्लाह अन यहदियहू यशरह सदरहू लिलइस्लाम, ये शरह सदर क्या है? इमाम रिजा से पूछता है हमदान नैशापुरी कि शरह सदर क्या है? इरशाद फरमाया शरह सदर सुकून है। अर्ज किया फरजंद रसूल कुछ और समझाइए, फरमाया शरह सदर वो सुकून है जो किसी सहारे की वजह से दिल को मिले। मेरी गुफ्तगू को आप समझे, शरह सदर वो सुकून है जो किसी सहारे की वजह से दिल को मिले। अब आप अपने शरह सदर का अंदाजा कर सके कि आपके पास कोई सहारा है, कोई सहारा है, उस सहारे की वजह से ये सीने खुले हुए हैं, यानी उस सहारे की वजह से ये सीने खुले हुए हैं। जहां सहारा नहीं है वहां शरह सदर नहीं है, वहां जीक सदर है, वहां तंगी सदर है, नहीं वहां कसावत कल्ब है, कसावत कल्ब है, शकावत कल्ब है। इस सिलसिले में मैं दूसरी आयत की तिलावत कर रहा हूं। ये आयत सूरह जुमर की है, सूरह जुमर कलाम मजीद का 39वां सूरा है। इरशाद होता है परवरदिगार का कि अफमन शरह अल्लाह सदरहु लिलइस्लाम फहुवा अला नूर मिन रब्बिही, जिसके सीने को खुदा तस्लीम और यकीन से खोल दे वो अपने रब से एक नूर को पाता है, अपने सीने में एक नूर को पाता है। وَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللَّهِ, پس ویل ہو جہنم ہو ان دلوں کے لیے جن میں قساوت آ گئی ہے ذکر خدا کے باوجود, جو شقی القلب ہو گئے ہیں, اولئک فی ضلال مبین, یہ کھلی گمراہی میں مبتلا ہے, یعنی یا شرح صدر ہے یا قساوت قلب ہے, یا دل کھلے ہوئے ہیں یا دلوں میں شقاوت آ چکی ہے۔ جہاں دل کھلے ہوئے ہیں وہاں یقین ہے, تسلیم ہے, اقرار ہے, ادا ہے, سہارا ہے۔ جہاں دل بند ہے ضیق ہے, وہاں شک ہے, ریب ہے,
वहाँ इस्तेराब है और फिर कोई सहारा नहीं है। कभी इस सहारे के पास जाते हैं, कभी उस सहारे के पास जाते हैं, कभी इस आस्थाने पर जाते हैं, कभी उस आस्थाने पर जाते हैं। नतीजा ये है कि कोई सहारा यहाँ साथ देने के लिए तैयार नहीं, इसलिए मुस्तरिब जीते हैं और मुस्तरिब मर जाते हैं। इस्तेराब के आलम में जीकर इस्तेराब के आलम में मर जाना उन्हीं के लिए है कि जिनके पास कोई सहारा नहीं है, कोई सहारा नहीं है। नफ्स मासूम है कि शरह सदर वहीं है जहां सहारा है, जहां कोई इमाद है, जहां कोई सरफरस्त है, जहां किसी से इत्तेसाल है, जहां किसी से इर्तिबात है, जहां किसी का दामन हाथ में है। तो दिल खुला हुआ है, सीना खुला हुआ है। जाहिर है कि शरह सदर कोई आनी और वक्ती चीज तो नहीं है कि सुबह को शरह सदर हो शाम को न हो, शाम को शरह सदर हो और रात में न हो। नहीं, ये हम वक्ती चीज है, ये जावेदानी चीज है। इसलिए सहारा भी जावेदानी हो, कोई आनी वो फानी सहारा न हो और हमावक्ती सहारा हो। हमावक्ती सहारा हो यानी दिल को कभी तकलीफ हो इल्मी मसले में तो वो सहारा इल्म में बने, दिल को कभी तकलीफ हो अपनी जहमतों में तो वो सहारा सखावत में बने, दिल को कभी जहमत हो अगर किसी से मायूस हो जाए तो वो सहारा शुजात में बने। जितने फजाइल नफ्सी हैं, इफ्फत शुजात अदालत हिकमत और इनकी जितनी किस्में हैं उन सब में वो सहारा इतना बुलंदो अरफा आला हो कि कभी दिल इस बात का ख्याल ही न करे कि शायद ये सहारा यहाँ काम न दे, शायद ये सहारा वहां काम न दे। कभी ऐसी नाउमैदी न पैदा हो बचपन से लेके लहज तक, लहज से लेके सवाल मुनकिरो नकीर तक, सवाल मुनकिरो नकीर से लेके बरज़ख तक, बरज़ख से लेके महशर तक, महशर से लेके सिरात तक, सिरात से लेके आराफ तक, आराफ से लेके जन्नत के दरवाजे तक वो सहारा था। मैंने बहस छेड़ दी थी कि आप उसका बिज़ात खुद अपनी अमली जिंदगी में तजर्बा कर सकते हैं कि कहां सीने खुले हुए हैं और कहां सीने बंद हैं। यह आपकी अमली जिंदगी है, अमली जिंदगी है कि शरह सदर कहां है और ज़ीक़ सदर कहां है। यह आपकी अमली जिंदगी है, बातें करके देखिए, बातें करके देखिए, बुझा बुझा दिल, बंद सीना, अजीब चेहरा, अबू सन कमतरीरा जैसी शक्ल और फिर चेहरे पे अजीब बदले हुए तेवर, पेशानी पे बल, बेजा गुरूर बंदगी और फिर मस्जिद से निकल रहे हैं और फिर मस्जिद से बाहर निकल रहे हैं। ऐसा मालूम होता है कि माबूद से एहसान करके आ रहे हैं, ऐसा मालूम होता है कि सजदा नहीं किया है, माबूद से एहसान किया है। वह कतनी मर्तबत ये चाहते हैं कि सीना जब खुला हो तो फिर फजाइल नफ्सी भी हो, कुछ तवाज़ो भी हो, कुछ इफ़्फ़त भी हो, कुछ हमीयत भी हो, कुछ उलूव हिम्मत भी हो, कुछ क़ियाम नफ्स भी हो, कुछ कैफियात हिकमत में झुकाए नफ्स भी हो, सफाए ज़हन भी हो, हुस्न ताक़ुल भी हो, तहफ़्फ़ुज़ भी हो और मकाम अदालत में सदाकत भी हो, वफा भी हो, विकार भी हो, अज़्म भी हो और यह सिफात एक जगह वहीं आते हैं जहां से खुदा हर नजासत को दूर करे। इन्नमा युरीदुल्लाह।
عمل ہی تھی اور یہ دعوت عمل ہے, یہ دعوت عمل ہے. عجیب بات ہے, عجیب بات ہے. دنیا کو مسکراتے ہوئے چہرے بھی پسند نہیں. آپ کو معلوم ہے اس کو بھی دنیا نے عیب کہا. عیب کہا, شام کے دربار میں گفتگو چھڑی میرے مولا کے متعلق. ان کی عبادت, ان کے زہد و تقوا کا کیا کہنا, مگر ہمیشہ مسکراتے رہتے ہیں. یعنی یہ بات بھی دنیا کو پسند نہیں ہے کہ مسکراتے کیوں ہیں. ارے وہی مسکرا سکتا ہے جس کا سینہ کھلا ہوا ہو. ضیق صدر میں انسان مسکرا بھی نہیں سکتا. ہنسی تو ایک طرف, مسکرا بھی نہیں سکتا. اور پھر تہے دل سے ہنسنا, تہے دل سے ہنسنا ہر کس و ناکس کا کام نہیں ہے. دنیا کس کو مہلت دیتی ہے تہے دل سے ہنسنے کی؟ دنیا کس کو مہلت دیتی ہے؟ ہاں ہاں, وہی مہلت پا سکتا ہے کہ جو بے خوف جیے بے خوف مرے, بے خوف جیے بے خوف مرے, اور زندگی یہی کہہ کے گزار دے کہ ہماری کیا ذمہ داری ہے, ہماری کیا ذمہ داری ہے. فریضے کو ادا کیا ہے, بساط بھر کوشش کی ہے, استطاعت کے ساتھ سجدے کیے ہیں. اب کوتاہیوں کو وہ جانے, اب کوتاہیوں کو وہ جانے. اسی لیے اسی آیت کے بعد سورہ انعام میں ایک آیت اور ہے, لہم دار السلام عند ربہم وہو ولیہم بما کانوا یعملون. یعنی ان کے رب کے پاس دار السلام ہے, سلامتی کا گھر ہے. لہم دار السلام عند ربہم, ان کے رب کے پاس سلامتی کا گھر ہے ان کے لیے. وہو ولیہم, اور وہ ان کا سہارا ہے, سرپرست ہے. بما کانوا یعملون, جو کچھ بھی ان کا عمل تھا, ان کے ہر عمل کے لیے وہ ولی ہے. لہم دار السلام عند ربہم وہو ولیہم بما کانوا یعملون, جو کچھ کا ان کا عمل ہے وہ اس کا ولی ہے, سرپرست ہے, سہارا ہے, آسرا ہے. تو اب اس منزل پر پہنچ کر ایک بات آپ کو یاد آئی, یقیناً یاد آئی ہوگی, وہ یہ کہ سہارا حقیقت میں نام ہے ولایت کا. ولایت سہارا ہے, ولی سہارا ہے. انما ولیکم اللہ, اللہ تمہارا سہارا ہے. ورسولہ, اور رسول تمہارا سہارا ہے. سہارا وہ جو نزدیک سے سہارا دے, بڑے قرب سے سہارا دے. اور ولایت قربت ہے, نزدیکی ہے. اللہ ولی ہے, بڑی نزدیکی سے مدد کرتا ہے, بڑی نزدیکی سے سہارا دیتا ہے, بڑی نزدیکی سے تمہارے مصائب کو ٹال دیتا ہے. تو ولایت سہارا ہے. جہاں ولایت ہے وہاں شرح صدر ہے, جہاں ولایت نہیں ہے وہاں شرح صدر نہیں ہے, شرح صدر نہیں ہے. اب تجربوں میں دنیا نے آج تک بعد رسول تجربے پہ تجربے کیے. ایک عجیب بات ہے, ایک عجیب بات ہے. دیکھیں, یہ انسانی نفسیات کا ایک عجیب مسئلہ ہے کہ کوئی کام کا آدمی جب کسی کو پسند نہ آئے, کوئی کام کا آدمی جب کسی کو پسند نہ آئے, اور یہ بھی اس کو یقین ہو کہ میرے لیے ایک ایسے آدمی کی ضرورت ہے, تو وہ آدمی کے بعد آدمی کو ڈھونڈتا چلا جاتا ہے. کچھ دن اس کو آزماتا ہے, کچھ دن اس کو آزماتا ہے, کچھ دن اس کو آزماتا ہے, اور اسی طرح سے آزماتا چلا جاتا ہے کہ شاید کوئی اس انسان کے برابر انسان مل جائے. ایک صلوات لگی. ایک اور صلوات. تو انسان
आदमियों को चुनता है, इंतखाब करता जाता है कि शायद कोई ऐसा मिल जाए। और नाउमैदी उस वक्त होती है जबकि जिंदगी गुजर जाती है और कोई मैसर नहीं आता। बिल्कुल यही हाल हुआ सहारे के मुतालिक कि पहले तो अकली बहस छेड़ दी कि इंसान को इंसान के सहारे से क्या ताल्लुक है। पहले तो अकली एक बहस छेड़ दी और वो समझते थे कि यही अकल है कि सिवा खुदा के कोई सहारा ही नहीं है, सिवा खुदा के कोई सहारा ही नहीं है, इसलिए किसी इंसान को सहारा नहीं बनाया जाएगा। सुनने वाले भी मुतमईन थे कि देखें कब तक ये चले। इसलिए मैं चूंकि अमली गुफ्तगू और तजर्बे की बातें कर रहा हूं, इसलिए चाहता हूं कि ज्यादा एक्सप्लिसिट हो जाऊं, यानी बहुत ज्यादा अल्फाज सहल इस्तेमाल करूं ताकि आपके दिलो दिमाग में वो जम जाएं अल्फाज। तो यह जानकर कि हम एक इल्मी गुफ्तगू कर रहे हैं, खुदा सहारा है, खुदा सहारा है, अल्लाह वली है। और जब गोशाए दिल से कहीं से आवाज आई कि अल्लाह तो वली है मगर उसने भी दोस्तान खुदा का जिक्र किया है, अल्लाह इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, औलिया खुदा वो हैं जो न खौफ करते हैं न हुज़न महसूस करते हैं। और औलिया हैं, रसूल वली है, साहिबान ईमान वली हैं। तो अब यह ख्याल पैदा हुआ कि अगर हम चुन सकें, इंतखाब कर सकें तो चलो देखते चलो। सदियां गुजरी, कई असर गुजरे, कई दहर गुजरे, बहुत सा जमाना गुजरा, एक एक असर में, एक एक सदी में, एक एक जमाने में 50-50, 60-60, 100-100 इंसानों को सहारा बनाने की कोशिश की गई। हिंदुस्तान में, ईरान में, इराक में, जहां जहां हम थे हमने सहारे बनाने की कोशिश की, मगर हुआ क्या? हुआ ये कि किसी मंजिल में कोई सहारा अगर काम भी आ गया तो हर मौके पर उसको पुकारा न जा सका, हर मौके पर उसको पुकारा न जा सका। और किसी मंजिल पर भी जो वो काम बजाहिर आया तो वो इसी तरह से आया कि दुनिया को बतलाने की कोशिश की गई कि देखा ये मौजजा था, यह मदद हुई थी, यह हमारा काम निकल गया था। मगर हुआ यह कि इंसान तजर्बे पर तजर्बा करता चला और हर तजर्बे में नाकाम रहा, हर तजर्बे में नाकाम रहा। अब साल में जितने दिन हैं हर दिन किसी की याद बना डालिए, इतने तो नाम आ गए, इतने सहारे आ गए। मेरी बातों को आप समझ रहे हैं, लेकिन जब कभी दिल की गहराइयों में टटोला गया तो एक गैर तसल्ली याफ्ता ख्वाहिश दिल में छिपी हुई थी कि अब तक वो न मिल सका जिसकी तलाश थी। मेरे लफ्जों पर गौर कर रहे हैं आप, एक गैर तसल्ली याफ्ता ख्वाहिश दिल में छिपी हुई थी कि वो न मिल सका जिसको ढूंढ रहे थे। भाई ढूंढ रहे थे क्यों? फकत इतनी सी बात कि यह न हो कोई और आ जाए, यह न हो कोई और आ जाए। तो अब कोई साथी दुश्मनी है उससे, जो नस्लम बादा नस्लिन वो कबीलम बादा कबीलिन वो जैलन बादा जैलिन उभरती जा रही है? कोई नुकसान किया है उसने किसी का? नहीं, नहीं, ऐसा नहीं, बल्कि वो वही है जाहिलियत, वही है जाहिलियत,
वही है असदियत के इसने अपनी हमगीर बुलंदी से, मेरे लफ्जों पर ख्याल की, हमगीर बुलंदी से चाहा नहीं खुद, बल्कि इसकी हमगीर बुलंदी ने बहुत सौ को पस्त कर दिया। खुद नहीं चाहा उसने कि दुनिया पस्त हो जाए, मगर उसकी हमगीर बुलंदी इतनी थी कि दुनिया पस्त नजर आई। और इस पस्त दुनिया से जिन जिन का रिश्ता था वो उससे हटना चाहते थे, बचना चाहते थे। जो कुछ भी सही, नतीजा यह हुआ कि एक को छोड़ा, हर एक के आस्ताने पर नजर आए, एक को छोड़ा हर एक के आस्ताने पर नजर आए। अब शरह सदर कहां, अब जीक सदर के अलावा कुछ नहीं। जहां शक है, जहां रैब है, दिल खुलता ही नहीं, दिल खुलता ही नहीं। मुसलमान है, मैंने तजुर्बे की बातें की हैं ये, और तजुर्बे की बातें करूंगा। मुसलमान है, कलेमा गो है, मजमा है, बोलने वाला मुसलसल सीख रहा है। अरे खुदा के लिए, खुदा के लिए दुरूद पढ़ो। ऐसी महफिलें भी देखी हैं, ख्याल आया ऐसी महफिलें भी देखिए। अब वो पुकारते जा रहा है मगर कोई सुनता ही नहीं, कोई सुनता ही नहीं। बिल्कुल अमली तौर पर हमने देखा कि बेचारे हैरान हो जाते हैं, हैरान हो जाते हैं। और यहां जहां सही माना में शरह सदर है, वहां उसका नाम आया, दिल झुका। زبان پر دعا آئی طلب رحمت کے لیے۔ تو قصہ مختصر، شرح صدر کی ایک علامت ہے، شرح صدر کی ایک علامت ہے، ایک نشانی ہے۔ سینہ کھلا ہوا ہے، کیا نشانی ہے؟ کھلے ہوئے سینے کی نشانی کیا ہے؟ درود۔ تجربہ کر لیجئے، تجربہ کر لیجئے، میرے جملے کو یاد رکھے، کسی محفل میں چلے جائیے، کسی محفل میں چلے جائیے، دیکھیے شرح صدر کی علامت کہیں ملتی ہے کہ نہیں۔ کھلا ہوا سینہ، کھلا ہوا سینہ ہے، شرح صدر کی علامت ہے درود۔ اور درود، درود کوئی ایسی بات ہے، کوئی ایسا جملہ ہے کہ جس کو پڑھ کر ہم کسی پہ احسان کرتے ہوں؟ نہیں نہیں، یہ جس گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، جس کو اسلام کا گھر کہتے ہیں، جس آسائش و آرام میں ہیں، جن تربیت گاہوں میں ہم نے جنم لیا ہے، تحقیق سے بچ کر، تحقیق سے بچ کر ہم نے بے اختیار جو کلمہ طیبہ کہا ہے، جو حلال کو حلال جانا ہے، جو حرام کو حرام سمجھا ہے، جو خبیث و طیب کی پہچان ہوئی ہے، اس کا آخر کچھ شکریہ بھی ہو۔ تو شکریہ ادا نہیں ہوگا، حتمی مرتبہ کا شکریہ ادا نہیں ہوگا۔ اب شرح صدر اگر ہے، سینہ کھلا ہوا اگر ہے، تو پھر شکریہ بھی ہے۔ پیغام کو اصول کرنے کے لیے دل راضی بھی ہے۔ اور پھر ایک عجیب بات ہے، غالباً آپ داد دیں گے اپنے دلوں میں کم از کم، کہ سینہ کھلا ہوا ہے، اس کی مثال ہاتھ کھلا ہوا ہے، ہاتھ کھلا ہوا، یعنی کسی کو دیتا ہے تو روکتا نہیں، دے
देता है तो रोकता नहीं, खुला हुआ हाथ, सीना खुला हुआ है। मतलब ये कि अब जो जुमले जबान से निकल रहे हैं किसी की मदह में, किसी की फजीलत में, रुकते नहीं है। यानी वो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद से नहीं रुकता जब तक आले मोहम्मद आ जाए। कुछ आप समझ गए, याद रखेंगे। ये सारी कोशिशें इस दौर की हैं कि चूंकि आयत में यह है कि नबी पर दुरूद भेजो, उनका अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद, क्या तंगी नफस है, क्या ज़ीक सदर है, यानी क्यों रुक रहे हो, क्यों रुक रहे हो? सिर्फ इस बात पर कि आयत में कोई और नाम नहीं आया, फकत इस बात पर कि आयत में कोई और नाम नहीं आया। तो आयत को समझाया किसने? अल्लाहुम्मा सल्ले अला कहना सिखलाया किसने? युसल्लून के माने किसने बतलाए? वरना कोई बतला सकता था युसल्लून के माने क्या है, जबकि दुनिया आज 1400 बरस के बाद धोखा खा रही है उसके माने में। जिसने माने बतलाए उसने तफसील भी बतला दी और कहा कि यह तफसील है, इस तरह से दुरूद भेजो। अब आपने देखा शरह सदर और ज़ीक सदर की ये अलामतें हैं, ये अलामतें हैं। कौन कहां जाके रुकता है, कौन कहां जाके रुकता है। अब एक बात और है कि जिद पे अगर कोई सीना खोलना चाहे और खामखा के शरे सदर का सबूत दे कि इसमें अब उम्मत को भी दाखिल करो, दुनिया को भी दाखिल करो दुरूद में, तो हमको एतराज नहीं है, हमको एतराज नहीं है। चलो सबको शामिल करो, सबको शामिल करो, कम से कम सखावत की तो आदत पैदा हो और इंसान कहे कि वाकई पर दुरूद में सारी उम्मत को दाखिल करो, सबको दाखिल करो। यानी अगर वाकई सलाहियत है सबको दाखिल करने की, तो एक दुरूद को तो ऐसा शुरू होना चाहिए कि जो मरे दम तक सिलसिला जिसका जारी रहे, एक एक आलिम का नाम आए, एक एक मुर्शद का नाम आए, एक एक वली का नाम आए, एक एक आयत का नाम आए कि हम दुरूद पढ़ते ही जा रहे हैं और बराबर दुरूद जारी है। अच्छा, इसमें अमर कौन सा माने, कौन सा अमर माने? मगर अजीब बात यह है, अजीब बात यह है कि शर्त रहे ये कि दुरूद उसी पे भेजो जिससे अल्लाह और मलाइका दुरूद भेजते हैं। शर्त लगा दी है कि अल्लाह और मलाइका जिस पर दुरूद भेजते हैं उस पे भेजो दुरूद। किस्सा मुख्तसर, दूर आ गए। शरह सदर एक नेमत है, शरह सदर एक नेमत। और आप मुमकिन है ये समझते हो कि ये गुफ्तगू अली के लिए है, कि अली के लिए शरह सदर है उनकी मोहब्बत में, और जहां मोहब्बत नहीं है ज़ीक सदर है नहीं। आप यहां तक क्यों आते हैं, और ऊपर जाइए ना, और ऊपर जाइए। नबी को पहचाना भी है, खुद नबी को भी पहचाना है, सीना खुला हुआ है, नबी का जिक्र आ जाए तो है तैयार कबूल करने के लिए सीना। नबी, नबी को तो गायब नहीं है, नबी तो बशर है, नबी को सहो भी है, नबी को नसियान भी है, नबी गफलत भी उनके पैसे पैसातारी हो जाती थी। नबी की वो जिंदगी वही की अलग है, नबी की घरेलू जिंदगी अलग है। तो उसके माना ये वे अमलम यारेफू रसूल हम फहुम लहू मुनकरून, अभी तक तो इन्होंने अपने रसूल को भी नहीं पहचाना है। मकाम रिसालत पर शरह सदर नहीं है, गुफ्तगू कहां तक पहुंची है? मकाम रिसालत पर शरह सदर नहीं है, कम अज कम
قرآن مجید کو انبیاء کے تذکرے کے بعد پڑھتے اور ختمی مرتبت کے تذکرے کو انبیاء کے تذکروں کے بعد دیکھتے تو پتا چلتا کہ کون ہے خاتم, کون ہے خاتم. ابراہیم شیخ الانبیاء ہے. انی ذاہب الى ربی سیہدینی, میں جا رہا ہوں اپنے رب کی طرف, وہی ہدایت کرے گا, میں جا رہا ہوں اپنے رب کی طرف. محمد ختم الانبیاء ہے. سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله, وہاں میں جاتا ہوں یہاں لے جایا جاتا ہے. ابراہیم کے تذکرے کو دیکھا ہے کبھی؟ کون ہے ابراہیم؟ ابراہیم وہ ہے کہ جس نے کہا تھا انی وجہت وجھی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. میرے توجہات کا مرکز وہ ہے, وہ ہے زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا, میں مشرک نہیں ہوں. اور خاتم کا مقام وہ ہے ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, میری موت میری زندگی میری بندگی سب کچھ اللہ ہی کے لیے. یہ سب قرآن ہے, یہ سب قرآن ہے. ابراہیم کا مقام وہ کہ ڈوبتے ہوئے تارے کو دیکھ کے کہہ دے لاؤ حب الافلین, ڈوبنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. ابراہیم کا مقام یہ کہ چمکتے ہوئے چاند کو دیکھے اور کہہ دے واضح طور پر لئن لم یهدنی ربی لأکونن من القوم الضالین, یہ چاند ڈوب گیا, اگر میرا رب ہدایت نہ کرتا تو میں حیران ہو جاتا. چمکتے ہوئے آفتاب کو دیکھا کہ ہذا ربی ہذا اکبر, یہ تو سب سے بڑا ہے. فلما افلت, جب وہ بھی ڈوبا, قال یا قوم انی بری مما تشرکون, میں بری ہوں. تو وہاں چمکتے ہوئے چاند اور روشن آفتاب اور جگمگاتے ہوئے تاروں پر نظر گئی, نظر گئی تو آواز آئی لقد نری ابراہیم ملکوت السماوات, ہم نے ابراہیم کو دکھلائی ہے ملکوت, ہمارے نظام کائنات کے ہولڈ کو بتلایا ہے ہم نے ابراہیم کو کہ نظام کل کیا ہے, نظام کائنات کیا ہے, سب پہ ہمارا تسلط کیا ہے. ہم نے ملکوت کو دکھلایا, ابراہیم کو دکھلایا. اور مقام خاتم کیا ہے؟ مقام خاتم یہ ہے لقد را من آیات ربہ الکبریٰ, میرے حبیب نے اپنے رب کی سب سے بڑی نشانی کو دیکھا اور اس شان سے دیکھا. ما کذب الفؤاد ما را, کہ دل نے نہیں جھٹلایا, جب آنکھوں نے دیکھا تو دل نے بھی دیکھا. بہت عجیب گفتگو ہے, بہت عجیب گفتگو ہے. وہاں فقط بات رہ گئی تھی تاروں تک, چاند تک, سورج تک, کہ میں ڈوبنے والوں کو پسند نہیں کرتا. اور یہاں جو سامنے چمک کر آنا چاہے ان کو بتلایا کہ تمہارے لیے ڈوبنا لازم ہے, یا بدر میں ڈوبو گے, یا احد میں ڈوبو گے, یا خیبر میں ڈوبو گے, یا خندق میں ڈوبو گے. گفتگو کچھ سمجھ میں آ رہی ہے؟ کبھی مقابلہ کیا ابراہیم کا خاتم سے؟ کبھی مقابلہ کیا ابراہیم کا خاتم سے؟ وہ کہ جن کے لیے کھلے میدان میں آ کے جنگ کرنا تفصیل سے ثابت نہیں ہے, اور وہ زندگی یہاں جہاد کی کہ یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین, اے نبی جہاد کر کافروں سے, لاؤ منافقین سے لاؤ.
میں نے کبھی عرض کیا ہے آپ کی خدمت میں کہ صفین کی لڑائی میں امیر المومنین کی خدمت میں کسی نے تحسین کے کلمات دہرائے اور کہا یا علی میں نے تو آپ سے بڑھ کے کسی کو بہادر نہیں پایا، تو بے اختیار کا میں نے تو پایا ہے، میں نے تو پایا ہے، یہ کہتا ہے میں نے آپ سے بڑھ کے کسی کو بہادر نہیں دیکھا۔ میرے مولا فرماتے ہیں میں نے تو دیکھا ہے مجھ سے بڑھ کے کسی کو بہادر، کہ وہ کون ہے؟ کہ محمد۔ دیکھا یہ ہے وہ معرفت جو نفس رسول کو حاصل ہے، رسول کی معرفت اتنا جری کہ جاہد الکفار والمنافقین، وہ ابراہیم کہ جو دعا کریں کہ پروردگار اس گھر کو امن والا بنا، رب جل ہذا البلد آمنا، اور وہ خاتم کہ جس کے لیے گھر ہمیشہ کے لیے امن والا بن گیا، من دخلہ کان آمنا، جو داخل ہو جائے وہ امن پایا۔ وہ ابراہیم جو دعا کریں کہ پروردگار میری ذریت میں ایک امت مسلمہ پیدا ہو، اس امت مسلمہ میں ایک رسول کو مبعوث کر جو تیری آیتوں کی تلاوت کرے اور جو تیرے کتاب کا علم دنیا کو دے، دعا قبول، دعا قبول۔ وہ ابراہیم جو دعا کریں واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، آخر زمانے میں میرے لیے ایک سچی زبان قرار دے، اور دعا آخر زمانے میں قبول ہوئی، ووہبنا لہم من رحمتنا وجعلنا لہم لسان صدق وجعلنا لہم لسان صدق علیہ۔ وہ ابراہیم یہ ختمی مرتبہ گفتگو آ گئی، تو اور کچھ بات، وہی ابراہیم کہ جس کو اس کی خلت کے کمال پر، اس کی بے نیازی کو دیکھ کر آتش نمرود سے ہٹایا گیا، ابراہیم، اور خاتم وہ کہ جس کے طفیل سے اس کی امت کے گنہگاروں کو جہنم سے ہٹایا گیا۔ آخرت کے عذاب کی گفتگو نہیں ہے، وہ دنیا کی آگ کی گفتگو ہے۔ اور یہاں ارشاد ہوا کہ حبیب اگر تم کسی کی سفارش کرو، لو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوک واستغفروا اللہ واستغفر لہم الرسول لوجدوا اللہ توابا رحیما، کہ جو گنہگار ہیں اگر وہ تیرے پاس آئیں اور توبہ کریں اور تم اے رسول ان کے لیے طلب مغفرت کرو تو ہم توبہ کو قبول کر لیں گے۔ آپ نے دیکھا یہ خاتم ہے، وہ ابراہیم یہ خاتم۔ ابراہیم پر درود پڑھتے ہوئے تو پسند ہے، کما صلیت علی ابراہیم وہ اعلی ابراہیم انک حمید مجید، پتہ نہیں ہے آل ابراہیم کا مگر وہاں تو درود پڑھ رہے ہیں کہ ابراہیم کے ساتھ آل ابراہیم، یہاں محمد کے ساتھ آل کیوں نہیں ہے؟ باتیں سمجھ میں آئیں؟ کما صلیت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید، ایسا ہی درود جیسے ابراہیم اور آل ابراہیم پر۔ آؤ جب مقابلہ ٹھہرا تو اب کس کس کو آل ابراہیم میں بڑھانے والے ہو؟ ادھر آؤ، پہلے وہاں سے اضافہ کرتے جاؤ تاکہ یہاں اضافہ کرتے جاؤ۔ عجیب بات ہے، یعنی منطق کے اعتبار سے، معمولی فکر کے اعتبار سے پروردگار رحمتوں کو نازل کر محمد پر، جیسے تو نے رحمتوں کو نازل کیا ابراہیم پر اور ان کی اولاد پر، بس اس کے علاوہ اور کچھ نہیں۔
वहां इजाफे का इम्कान नहीं है। तो फिर जब नहीं है तो ये कमा के क्या मायना है? जिस तरह से तो इब्राहिम के लिए आले इब्राहिम मुसल्लम और मोहम्मद पे आके रुक गए। कहां है शरह सादर? कहां है शरह सादर? मोहम्मद। हकीकत यह है, मैंने तकरीर खत्म की, मैंने जहमत दिया आपको, चूंकि आखिरी तकरीर थी। मैं चाहता था कि बाद मसाइल अमली जिंदगी में जिसको हम सोच रहे हैं वो आपके दिमागों में उतर जाए। हमने इस वक्त कोई इल्मी मसाइल को नहीं पेश किया है, हम चाहते हैं कि बात ऐसी चीजें आपके सामने रहें ताकि गुफ्तगू के दौरान में आप कुछ कह सकें, कुछ सुन सकें। तो अर्ज यह किया जा रहा था कि इब्राहिम के लिए तो आले इब्राहिम लाजिम है, वहां न दोस्त है, न उम्मत है, न अहले खाना है, कोई नहीं, तो इब्राहिम आले खान। और यहां जानते बूझते कि सिलसिले हिदायत जिस मकाम पे आके मरकजियत इख्तियार करता है, इन्नमा अंत मुंजिर वले कुल कौम हाद, तू है डराने वाला, हर कौम के लिए हादी तू है। इस मंजिल पर पहुंच गए। कभी मिल्लत मुसलमान ने सोचा कि इब्राहिम को उस किब्र सिनी में बशारत देने वाले बशर ना हाओ बे इसहाक वमिन वरा इसहाक याकूब, कि इब्राहिम की बीबी को बशारत दी जाए कि ये बेटा, बेटे के बाद फिर बेटा, ये नस्ल हैरान है। तू वह अनाजूज उन वहाजा बाली शेखा, मैं बूढ़िया हूं, मेरा शौहर बूढ़ा है, इसके बाद भी तुम बशारत दे रहे हो। इंतजाम इलाही यह है कि हां हां कह दो, यही होगा और तुम साहेब औलाद हो। इब्राहिम को इसहाक अता करने वाला, जकरिया को यहिया देने वाला, क्या मोहम्मद को बेटा नहीं दे सका? क्या बात है, एक औलादे नरीना होती, एक औलादे नरीना होती, एक बेटा होता, मगर कुदरत जान रही थी कि इब्राहिम के बाद तो इसहाक मुसल्लम है, इसहाक के बाद याकूब मुसल्लम है, मगर मोहम्मद के बाद अगर कोई बेटा होगा तो उस बेटे के लिए जिंदगी आसान नहीं होगी। नबूवत तो यूं भी खत्म हो गई थी, नतीजा यह होता कि उस बेटे का पता भी नहीं चलता। तो चूंकि कौसर देना था इसलिए बेटी अता की। बहुत गौर से सुनिए, बेटी अता की, पर्दे में रखा ताकि निगाह है मर्दों से बचे। बेटी को औलाद दी ताकि जमाना कुछ गुजर जाए और ये बच्चे निगाहों में न खटके। ये बच्चे निगाहों में न खटके और पैगंबर बेटी के बेटों को मुबाहला में लाके ऐलान करें, इब्राहिम को इसहाक अता करने वाला मुझे ये अबना अना दे रहा है, ये अबना अना है। किसी ने एतराज नहीं किया, बात आगे बढ़ गई। अमीरुल मोमिनीन से पूछा गया कि फातह खैबर, रसूल के मरने के बाद आपने तलवार क्यों नहीं खींच ली?
ارشاد فرمایا کہ میں نے ہر طرف دیکھا, میں نے کسی کو اپنا رفیق نہیں پایا, الا اہل بیتی, اگر کوئی میرا ساتھ دے سکتے تو میرے گھر والے سے. فظننت تو بے ہی مانی المانیا, میں ڈر گیا کہ کہیں یہ بچے نہ قتل ہو جائیں. میری باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں کہ ذرا سا بہانا, ذرا سا بہانا, ذرا سا بہانا. علی لڑے, دشمن نے حملہ کیا, دشمن نے حملہ کیا, ظاہر ہے عرب تھے, یہ گھر جل گیا, بچے مر گئے. کوثر کا کیا ہوتا؟ انتظام یہ کرنا تھا کہ 24 برس علی چپ رہو, بچے بڑے ہو جائیں, یہ انتظام ہے, ابنا آنا کی حفاظت ہے. اور حسن صلح کر کے چپ ہو جاؤ تاکہ کربلا تیار ہو. اور ہاں حسین, بھائی کے بعد اور 10 برس چپ رہو, اور 10 برس چپ رہو تاکہ کربلا کی زمین پہ 3 معصوم آئے. حسین امام زین العابدین محمد باقر. اتنی دیر صبر کرنا کہ زمین کربلا 3 معصوموں کا برداشت کرے وقت واحد میں, کہ اگر حسین قتل ہوں تو زین العابدین رہے, محمد باقر رہے, تاکہ کوثر رہے. یہ ابنا کا انتظام تھا. ذات واجب اپنے حبیب کو, اپنے حبیب کو جیسا کہ کہا جاتا ہے, اس نے بہت سی اولادیں دی, بہت سی اولادیں, بہت سی لڑکیاں, بہت سی لڑکیاں, مگر مورخین کو کیا کہنا پڑا؟ یہی کہنا پڑا کہ نہ لڑکیاں بعد میں جی سکیں, نہ کوئی لڑکا زندہ رہا, سب مر گئے. تو ان کے ہونے یا نہ ہونے پہ بحث نہیں ہے, بحث یہ ہے کہ قتیجہ کے سارے ایثار کا بدلہ اللہ نے یہ دیا کہ فاطمہ جیسی دولت دی, اور فاطمہ کی بندگی کا بدلہ یہ ملا کہ حسن و حسین ملے. وہ نانا یہ نواسے, اللہم صل علی محمد و آل محمد, جن پر درود لازم. جن پر درود لازم, وہ حسین جو مرکز نگاہ ہے, وہ حسین جو مرکز نگاہ ہے محمد کے لیے اور علی کے لیے, وہ حسین جو مرکز نگاہ ہے فاطمہ کے لیے اور حسن کے لیے. ہمارے پاس بے انتہا مقام تقویٰ اور مقام قدس میں ایک عالم کا نام آتا ہے, اور وہ ہیں ملا احمد مقدس اردبیلی. مقدس اردبیلی یہ شیخ بہائی سے بھی سینئر ہیں, اور غالباً ان کا سن وفات 987 ہجری ہے. مقدس اردبیلی فرماتے ہیں کہ میں نے ایک عظیم خزانے میں ایک کتاب دیکھی, اور اس کتاب میں میں نے یہ واقعہ دیکھا کہ سفر کی 19 کو جابر بن عبداللہ انصاری, عطیہ عوفی اور یحییٰ بن خالد, یہ تینوں فرات کے کنارے پہنچے. یحییٰ بن خالد کے ساتھ اس کی بیوی خدیجہ تھی, یہ مقدس کے الفاظ ہیں, اس کی بیوی خدیجہ تھی, وہ خیمے میں تھی, اور یہ لوگ باہر بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے کہ ایسے میں باتوں میں رات زیادہ ہوئی. یحییٰ بیان کرتا ہے کہ بے اختیار میری بیوی کے رونے کی آواز کان میں, میں دوڑا خیمے میں گیا, میں نے کہا خدیجہ کیا بات؟ کہا بات کیا ہے, کہاں آ گئے, کدھر آ گئے؟ کہا کیا بات ہوئی؟ کہا میں نے ابھی خواب میں فاطمہ کو دیکھا.
یہ مقدس عرض بیلی کی زبان سے ہے. میں نے ابھی خواب میں فاطمہ کو دیکھا اور عجیب حال میں دیکھا, عجیب طرح سے بیان کر رہی تھی اور روتی جاتی تھی اور نوحہ پڑتی جاتی تھی کہ ایسے میں شہزادی نے ایک آواز دی, طیبہ, یہ نام ساتھ ہے اس میں روایت, ایک کنیز آئی حوری آئی کا طیبہ, دوڑ کے بابا کے پاس جانا اور کہنا زہرا آ گئی ہے, آج اربعین کی رات ہے, بابا اب تک نہیں آئے, بابا اب تک نہیں آئے, آج میرے بیٹے کے چہلوں کی رات ہے. طیبہ روانہ ہوئی, ایک دوسرے کنیز کو آواز دی کہ جاؤ جاؤ نجف جاؤ, جا کے کہو ابو الحسن سے کہ زہرا آ چکی ہے, زہرا آ چکی, آ جاؤ علی, آ جاؤ, آج شب اربعین ہے. اسی طرح سے امام حسن کو طلب کیا. ختیجہ کہتی ہے میں نے خواب میں دیکھا کہ ختمی مرتبہ آئے, امیر المومنین آئے, امام حسن آئے اور فاطمہ ان سب کو لے کے بیٹے کی قبر پر گئی اور پکار کے کہا کیا حسین اس لیے چکی پیس پیس کا پالا تھا کہ تیرا یہ حال دیکھوں. اور اس کے بعد ایک سیاح کیا اور بے ہوش ہو کے قبر پہ گر پڑے. رسول نے امیر المومنین سے کہا کہ یا علی فاطمہ کو سنبھالو, فاطمہ کو سنبھالو. مڑ کے کہا حسن ابن علی کی طرف جاؤ, والد گرامی کو سنبھالو, والد گرامی کو سنبھالو. امیر المومنین اور حسن ابن علی دونوں سیدہ کے پاس آئے, تھوڑی دیر کے بعد آنکھیں کھلی اور کہا ہاں بابا ہاں میں ہوش میں ہوں. یہ آخری جملہ ہے اب روایت کا, میں ہوش میں ہوں بابا اور میں آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہوں. کیا ہے زہرا؟ کہ بابا میں مختلف مقامات سے ہو کے آ رہی ہوں, آج اربعین کی رات ہے, میرے بچے پر جس جس نے آنسو بہائے تھے نا میں نے سب کے آنسوؤں کو اس شیشے میں جمع کر لیا. بس ہو گئی روایت. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ عجب نہیں کہ یہاں بھی ہو, چہلم کی رات ہے, عجب نہیں کہ یہاں بھی ہو اور آنسو کو ڈھونڈ رہی ہو کہ میرے بچے کے لیے